جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, अभी देखते हैं उज़लाती मिजाज जो है उसके अंदर कौन कौन सी अलामात होती हैं। ये चूँकि मुझसे सवाल किया गया था कि साबी उज़लाती और गुदी मिजाज यानी बलगमी मिजाज, सफरावी मिजाज और सुदावी मिजाज के ऊपर लहदा से वीडियोस बनाकर अपलोड करें ताकि हम लोगों को आसानी हो। हम पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं, तो मुझे भाई पूरी दुनिया में जितने भी मेरे उर्दू बोलने वाले, उर्दू सुनने वाले लोग हैं उनसे मोहब्बत है। इंशाअल्लाह मैं आप लोगों के सवालों के जवाब बाद देता रहूँगा। दुआ कीजिए अल्लाह मुझे हिम्मत और ताकत देता रहे और मैं आप लोगों की खिदमत करता रहूँ, और मेरे लिए भी दुआएं करें कि अल्लाह पाक मेरे मामलात में आसानियाँ पैदा फरमाए और अल्लाह आपके मामलात में भी आसानियाँ पैदा फरमाए। ये मेरी दिली दुआ है आप लोगों के लिए। अच्छा जी, आज मैं उज़लाती मिजाज या सुदावी मिजाज जब हो जाता है तो सुदावी या उज़लाती मिजाज के जो लोग हैं उनकी जो अलामात हैं वो क्या होती हैं जिसकी वजह से उनके बहुत से डिजीज़ या अमराज जो हैं वो जन्म लेते हैं। इसमें मुंह का जायका सर होता है तुरश या फिर कड़वा, तुरश या फिर कड़वा। अब इसमें उज़लाती साबी है तो तुरश है और उज़लाती गुद्दी है तो कड़वा है। इस तरह से छोटा पेशाब या यूरन इंतहाई कलील मकदार में आता है। बाद लोगों को तो पूरा दिन पेशाब नहीं आता, छोटा पेशाब, और वो कहते हैं जी मैं तो बड़ा स्ट्रॉन्ग आदमी हूँ, मेरा जी मसाना बड़ा स्ट्रॉन्ग है, तो उनको पूरा दिन भी पेशाब नहीं आता। तो ये भी मेरा ख्याल है कि सुदा की ज़्यादती है, ये भी उज़लाती मिजाज है, इसके ऊपर कंट्रोल कर लेना चाहिए। नहीं तो फिर क्या होगा, गुर्दे की वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ेगा। यहाँ पे मैं एक छोटा सा इशारा दे देता हूँ क्योंकि बात लंबी ना हो जाए। बहुत से लोगों का पेशाब के दुरुस्त अखराज के ना होने की वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, लेकिन वो ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने की दवाइयाँ खाते रहते हैं, यूरिन को निकालने की दवाइयाँ नहीं खाते और गुर्दे की सोजिश को ख़त्म नहीं करते, गुर्दे के स्कैटर को ख़त्म नहीं करते, बल्कि ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ खाते रहते हैं और फिर खाते रहते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा पेशाब जो है वो कुछ लोगों का उज़लाती साबी मिजाज में रुक कर ब्रेक लगा के आता है। इस तरह से पेशाब का रंग जो है ना जी वो सुर्खी माइल या फिर हल्का स्याही माइल होता है। ऐसे लोगों को नींद या तो उज़लाती गुद्दी मिजाज हो तो आती नहीं है, उज़लाती साबी में आ जाती लेकिन कम आती है। इस तरह से उन लोगों का रंग या तो फिर काला स्याही माइल होता है जिसमें उज़लाती साबी में, और अगर उज़लाती गुद्दी हो जाए तो फिर उनका रंग जो है वो चेहरे का या हाथों का वो क्या हो जाता है जी, सुर्खी माइल हो जाता है। बड़े वो तेज़ कलर ऊपर जो है ना उनकी गालों के ऊपर नज़र आ रहे होते हैं। ये ज़्यादातर ख़वातीन में होता है, मर्दों में भी कुछ में हो जाता है। अच्छा जी, ऐसे लोगों का जो मोटापा है ना सर बड़ा सख्त होता है, क्योंकि बॉडी जो है ना जी हाथ लगाएं तो अगर वो मोटे हैं उज़लाती गुद्दी मिजाज में तो बड़े सख्त मोटापा है, और पहलवानों वाला मोटापा आप कह सकते हैं, उनमें एनर्जी जान जरूरत भी होती है वैसे। अच्छा जी, इनके पखाने का जो कुआम है ना जी वो भी मोटा होता है, यानी उसमें पानी नहीं होता, पानी जो है वो इंटेस्टाइन चूस लेती है उसमें से। अच्छा, तो इसके अलावा इनको जो पखाना आता है ना जी वो दिन में एक ही बार बड़ी मुश्किल से तकलीफ़ से ज़ोर लगू के या फिर कब्ज़ की गोलियां खा के फिर आता है। तो वहाँ पे वो कब्ज़ का इलाज कर रहे हैं, वो उज़लाती या सुदा को ख़त्म नहीं कर रहे, कब्ज़ की गोली खा रहे हैं, सुभान अल्लाह, वो ड्रॉप्स ले रहे हैं, लेकिन एलोपैथी के ले रहे हैं। अब एलोपैथी में एलोपैथी की जाने बला कि वहाँ पे आपके मिजाज को भी कन्वर्ट करना है। अगर आपके मसल्स जो हैं वो उनमें ज़्यादा खिंचाव आ गया है तो उनको थोड़ा नरम भी करना है, तो उनको नरम करने के लिए हमें गर्म ग़िज़ा खानी है। खैर बहरहाल जी, इनकी ज़ुबान के ऊपर जो है ना जी रंग अगर आप नोट करें तो या तो ब्लैकिश होता है थोड़ा सा, या फिर जामनी होता है थोड़ा सा, या इनकी सेंटर में एक सफ़ेद धारी होती है और कट भी लगे होते हैं ज़ुबान के ऊपर, और साइडें जो हैं वो क्लियर होती हैं, वो साफ़ होती हैं। इनके दांतों का रंग जनाब काला, और इनकी जो स्किन है वो या तो फिर ब्लैकिश या फिर सुर्खी माइल। बालों की मकदार जनाब दरमियानी होती है, ना तो ज़्यादा होते हैं ना कम होते हैं। हाँ, एक चीज़ है, सुदावी मिजाज के लोगों के बाल जो है ना जी वो स्याह रहते हैं।
اگر ان کا مزاج جو ہے وہ کنفرم سداوی رہے، اس کو بار بار تبدیل نہ کیا جائے تو وہ سیاہ ہی رہتے ہیں، ان کو پھر کچھ بھی لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ آگے ہے جی ان کی جلد، ہاتھ لگائیں تو بڑی سخت محسوس ہوتی ہے۔ اچھا، ایسے لوگوں میں مردانہ امراض جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں، بہت نہ ہونے کے برابر۔ ہاں اگر بلڈ پریشر ہے تو بلڈ پریشر سے آپ کی مردانہ طاقت کم نہیں ہوتی، اس کی جو آپ دوائی کھا رہے ہیں نا جی ایلوپیتھی کی، اس سے مردانہ طاقت کم ہوتی ہے۔ میرے پاس بڑے لوگ آتے ہیں وہ جی بلڈ پریشر ہے جی، مردانہ طاقت ختم ہوگی جی، اب کیا کریں جی؟ وہ بھائی وہ جو گولی کھا رہے ہیں نا اس کو چھوڑیں، مردانہ طاقت ٹھیک ہو جائے گا، وہاں مردانہ طاقت کی دوائی لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہاں پہ آپ نے کرنا کیا ہے، اپنے گلائنڈس کو متحرک کرنا ہے۔ جب آپ کے گلائنڈ متحرک ہوں گے مردانہ طاقت ویسے ہی بحال ہو جائے گی۔ وہ تو گولی نے ستیہ ناش کر دیا ہوا ہے، آپ جو ڈیلی بی پی کی گولی صبح شام لے رہے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ خواتین میں اگر لکوریا ہوتا ہے تو موٹا دانے دار ہوتا ہے، پھر خواتین کے رحم کے اندر جو ہے نا جھلیاں بن جاتی ہیں، رسولیاں بن جاتی ہیں، ویجائنل خارش ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، چبھن نہیں ہوتی، خارش ہوتی ہے، اور اس طرح سے کئی ایک مسائل ہیں۔ حسن نسوانی کی اگر ہم بات کریں تو ایسی خواتین جو ہیں ان کے بہت ہی سائز چھوٹے ہوتے ہیں، اشارتاً بات کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ پیاس کا لگنا، تو ایسے لوگوں کو پیاس بہت کم لگتی ہے، بہت ہی کم۔ سر پانی پینا ہے؟ نہیں جی نہیں، کوئی نہیں پینا، تو پیاس بہت کم لگتی ہے عضلاتی مزاج والے لوگوں کو۔ اچھا، نیند، تو جناب علی نیند بھی ان لوگوں کو بہت کم ہوتی ہے یا نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ خواب میں یہ جو چیزیں نظر آتی ہیں ان کو کالے رنگ کی، سیاہ رنگ کی یا پھر سرخ رنگ کی شیاء ان کو نظر آتی ہیں، کالا رنگ یا پھر سرخ رنگ کی شیاء ان کو نظر آتی ہیں، کالے رنگ کی ڈرونی چیزیں ان کو نظر آئیں گی۔ پسینے کی بو ان کی جناب یا تو ترش ہوگی یا پھر ان کا ذائقہ جو پسینے کا ہے وہ کڑوا ہوگا یا پھر ترش ہوگا، نمکین نہیں ہوگا۔ اس کو کچھ لوگ اپنا تجربہ خود تو کر سکتے ہیں نا، لازمی نہیں ہے کہ وہ مطلب کسی دوسرے کا تجربہ کریں، اپنا خود تو تجربہ کیا جا سکتا ہے نا، ایسے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ جی میرے پسینے کا جو ذائقہ ہے وہ کس طرح سے ہے، لیکن وہ تبھی ہوگا جب آپ منہ کو اچھی طرح سے صاف کر لیں گے، پھر ہوگا، کیونکہ آپ کے منہ کا بھی ذائقہ ویسے ہی ہوگا۔ تو یہ ہے جناب آپ کا عضلاتی مزاج کے اندر جو معاملات ہیں وہ سارے کے سارے، ٹھیک ہے جی۔ اگر ابھی بھی کسی کو سمجھ نہ آئے پھر اللہ ہی حافظ ہے، لیکن میں بھی اس چیز سے نہیں ہٹوں گا، آپ پھر بھی سوال کیجئے گا، میں انشاءاللہ جواب دوں گا، ٹھیک ہے جی۔ باقی اس کی وجہ سے بہت سے امراض ہو سکتے ہیں، عضلاتی مزاج میں بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، عضلاتی مزاج میں قبض ہو سکتی ہے، عضلاتی گودی اگر ہو جائے تو پھر بہت زیادہ تبخیر معدہ ہو سکتا ہے، معدے کے اندر جو ہے وہ آپ کو پرابلم ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو موٹاپا ہو سکتا ہے، اس میں جو ہیلدی موٹاپا ہوتا ہے۔ بہرحال کافی امراض ہیں عضلاتی مزاج میں، تو بہت زیادہ امراض ہیں۔ کالا یرکان جو ہے وہ بھی عضلاتی ہے، ٹائیفائڈ جو ہے وہ بھی عضلاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ بہرحال پھر بھی کوئی سوال رہ جائے تو میں حاضر ہوں جی۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو تندرستی صحت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔